सफरनामा यादें तनवीर सहरी, एक रोशन दिमाग था न रहा। अल्फाजों की यूनिवर्सिटी कहे जाने वाले जनाब तनवीर सहरी हम सबको छोड़कर रुखसत हो गए। इल्मी व अदबी हलकों में ये खबर इंतहाई अफसोस के साथ पढ़ी जाएगी कि दबिस्तान रामपुर के मुसल्लिमुस सुबूत उस्ताद शायर हजरत सहर रामपुरी के साहबजादे फातह नाजिम मुसल्ला कौम दानिश्वर माहिर तालीम तनवीर सहरी तकरीबन 6 महीने से बिस्तर अलालत पर थे और ऐसी सूरत में भी आपने अपनी मुलाजमत के फराइज को फरामोश नहीं किया। रिक्शे पर बैठकर पाबंदी के साथ दफ्तर जाकर दफ्तर के कामकाज को अंजाम देते थे और पूरा वक्त जो हुकूमत को फरोख्त किया था उसी में सर फरमाते थे। 17 मई 2023 की सुबह 9 बजे अपने ही दौलत कदे पर दाइए अजल को लब्बैक कहा। तनवीर सहरी मौजूदा वक्त में वो मुआविन अकाउंटेंट की हैसियत से म्युनिसिपल बोर्ड में खिदमत अंजाम दे रहे थे। तनवीर सहरी को ना तो मनकबत और सलाम की महफिलों में शायर अहले बैत अतहार के नाम से याद किया जाता था। अक्सर ऐसी पाकीज़ा और रूहानी महफिलों में निजामत के फराइज भी बखूबी अंजाम देते थे। तनवीर सहरी के पसमानदगान में उनकी बेवा, 2 बेटे मिर्जा एहतशाम अली बेग, मिर्जा मोहम्मद हैदर और एक शादीशुदा बेटी है। मरहूम के बड़े भाई मिर्जा आसिफ अली बेग, मिर्जा तस्लीम अली बेग ने सभी हजरात से अपने बरादर की मग़फ़िरत की दुआ की दरख्वास्त की है। शायर अहले बैत मरहूम तनवीर सहरी मिर्जा तनवीर बेग की पैदाइश रामपुर के मशहूर व मारूफ उस्ताद शोहरा अल्लामा हजरत मिर्जा आबिद अली बेग सहर रामपुरी के घर में 15 अगस्त 1967 को हुई थी। इब्तिदाई तालीम आपने अपने वालिद अल्लाम से हासिल की थी। उसके बाद जैन इंटर कॉलेज रामपुर में ज़ेरे तालीम रहे और वहीं से आपने 30 जुलाई 1991 को हाई स्कूल पास किया। उसके बाद आपने रजा इंटर कॉलेज रामपुर से 1 अगस्त 1995 को इंटरमीडिएट पास किया। मरहूम तनवीर सहरी अक्सर महफिलों में निजामत के फराइज अंजाम देते थे और मौके की मुनासिबत से सुनने वालों की खिदमत में अशार पेश किया करते थे। इत्तेहाद पर आपके अशार बहुत मशहूर हुए, जिस पर आपने कुछ इस तरह शेर पेश किया। गले जो शिया सुन्नी जहाँ पे मिल जाएं, फिर इत्तेहाद के गुलशन में फूल खिल जाएं। 25 मुहर्रमुल हराम वाले जुलूसे अलम में नाजिम की मुनासिबत से नाजिम फातह करार पाए। मुहर्रम में 25 मुहर्रमुल हराम के अलम की निजामत आपने 2016 से 2022 तक बहुस्न खूबी अंजाम दी। मरहूम तनवीर सहरी 18 जिलहिज्जा को हर साल एक ऑल इंडिया जश्न ईद गदीर हजरत अली अलैहिस्सलाम की याद में मुनक्किद किया करते थे। यकीनन मरहूम तनवीर सहरी मुहिब्बे मोहम्मद व आले मोहम्मद थे। हमारी दुआ है कि अल्लाह तनवीर सहरी को सदक़े में मोहम्मद व आले मोहम्मद के जन्नत में आला मकाम इनायत फरमाए। आमीन। मेरा नाम तनवीर सहरी है और ये इमाम बारगाह नवाब हामिद अली ख़ान ने मेरे ख़्याल से 1913 से पहले ही बनवाया है। इमाम बाड़ा फर्स्ट इमाम बाड़ा है स्टेट का ही, और इसमें बहुत उम्दा आज़ादारी होती थी और अब भी होती है बराबर। अब आवाम की आज़ादारी होती है, बहुत अच्छे तरीके से होती है आज़ादारी। यहाँ पब्लिक की भी मजाली से होती हैं। यहाँ पर जनानी हो या मर्दानी हो, बराबर मुहर्रम में आज़ादारी, सबसे ज़्यादा इस इमाम बाड़े में आज़ादारी होती है। यहाँ बहुत बड़े बड़े उलमाए किराम मजलिस से पढ़ चुके हैं। ख़ास तौर से शहर लखनऊ के मोतबर मौलाना यहाँ पर मजलिस से पढ़ चुके हैं और सोस खान भी यहाँ आया करते थे।
اور ولی حیدر لکھنوی یہاں کافی عرصے یہیں رہے اور شاید مدفن بھی ان کا یہیں ہے. بہت عمدہ سوسخانی کیا کرتے تھے، اس لیے کہ سوسخانی کا فن اب ختم ہوتا جا رہا ہے. وہ سوز و گداز آوازوں میں کہ جن کی آوازیں سن کر اشکبار ہو جایا کرتے تھے لوگ، مرثیہ خوانی جب کیا کرتے تھے یہ لوگ، آج یہ فن ختم ہوتا جا رہا ہے. اور اب ایک رواج یہ چلا ہے کہ مجلسیں ہوتی ہیں تو شعراء اکرام کا ایک جہاز پڑتا ہے پہلے، اس کے بعد مقرر کو موقع دیا جاتا ہے. تو میرے خیال سے یہ نہیں ہونا چاہیے. سوسخانی کا فن کو زندہ رکھا جائے اور نئی نسل کے لوگوں سے میرا یہ پیغام ہے کہ سوسخانی کے سلسلے میں اپنے قدم بڑھائیں اور سیکھیں لوگوں سے. اور خاص طور سے اردو کے حوالے سے ہمارے جو نوجوان ہیں قوم کے، اردو بالکل نہیں جانتے، انگریزی جانتے ہیں، ہندی جانتے ہیں، لیکن اردو میں نہیں. اگر نوحہ بھی پڑھنا ہے تو ڈائری اگر ان کی کھول کر دیکھی جائے تو ہندی میں نوحہ لکھا ہوا ہوتا ہے. نوحے کے معنی بیان کرنا، نوحہ نوحے کے انداز میں نہیں ہو رہا ہے اس دور میں. بینیہ نوحے کا مقصد یہ ہے کہ ماتم مداحیہ کلام پر نہیں ہونا چاہیے، رقت ہونا چاہیے. نوحے کے اندر ایک منظر کشی اگر دل سے کی ہے کسی شاعر نے، اگر دل مومنین ہیں وہ اشکبار ہو جاتے ہیں. جب مرثیہ اصغر کا کوئی کہنے لگے گا آنسو نہیں آنکھوں سے لہو بہنے لگے گا. حضرت عباس کی مناسبت سے ملاحظہ کریں کچھ شعر کہ یہاں چھوٹا بڑا ہر قابل توقیر ہوتا ہے، ستمگر کے لیے چلتی ہوئی شمشیر ہوتا ہے. اور تصور میں نظر جب کربلا کی سمت جاتی ہے تو منظر نہر کا بھی شامل تصویر ہوتا ہے. اور پگھل جاتے ہیں پتھر ننھے بچوں کی صداؤں سے، مگر وہ دل یزیدی سے جو تعمیر ہوتا ہے. اور بھتیجی سے ذرا تم معذرت عباس کی دیکھو کہ معذوری کا منظر خون سے تحریر ہوتا ہے. اور یہ دریا کیا سمندر بھی خدا سے پائے ہیں، لیکن وہ خود پیتا ہے کب جو قافلے کا امیر ہوتا ہے. وہ خود پیتا ہے کب جو قافلے کا امیر ہوتا ہے. ایک مطلب کچھ شعر اور ملاحظہ کریں کہ باطل کا نام سارے جہاں سے مٹا گئی، باطل کا نام سارے جہاں سے مٹا گئی، مظلومیت حسین کی دنیا پہ چھا گئی. اور فسق و فجور کفر و ضلالت کے دور میں بس ایک حسینیت تھی جو امت بچا گئی. پھر آ کے دستے شیر امامت میں ذوالفقار تاریخ کے چراغ کو سورج بنا گئی. اور بازو کٹا کے حضرت عباس کی وفا، بازو کٹا کے حضرت عباس کی وفا دنیا کو زندگی کا سلیقہ سکھا گئی. بازو کٹا کے حضرت عباس کی وفا دنیا کو زندگی کا سلیقہ سکھا گئی. اور اب بھی عرق عرق ہے ندامت سے القمہ، اب بھی عرق عرق ہے ندامت سے القمہ. ایک پیاس کل جہاں کو سمندر بنا گئی، ایک پیاس کل جہاں کو سمندر بنا گئی. ہر ایک لمحہ گناہوں سے ہم کو بچنا ہے، یہ زندگی تو فقط ایک پلک جھپکنا ہے. ہر ایک لمحہ گناہوں سے ہم کو بچنا ہے، یہ زندگی تو فقط ایک پلک جھپکنا ہے. اور آئینے کی طرح کردار بشر ہو جائے، آئینے کی طرح کردار بشر ہو جائے، وحشت قبر کا احساس اگر ہو جائے، وحشت قبر کا احساس اگر ہو جائے.